बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आशिकान दुरूद के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि रजबुल मुरज्जब में एक बहुत ही ख़ास दुरूद पाक, एक बहुत ही बाबरकत दुरूद पाक, एक बहुत ही ज़्यादा पढ़े जाने वाले दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की अज़ीम शान रियाज़त करवाई जा रही है। इस मुबारक दुरूद पाक के बेनिफिट्स क्या हैं? सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम कसरत से पढ़ने की फजीलत क्या है? जो इसको कसरत से पढ़ता है वो कितना नवाजा जाता है, ये कितना ख़ास दुरूद पाक है। इस दुरूद पाक को इतना ज़्यादा क्यों पढ़ा जाता है, इंशाल्लाह सब कुछ इस वीडियो में बताया जाएगा। और यहाँ एक बात बता दूं कि रूहानियत की दुनिया में अगर कोई शख्स किसी वजीफे का फैज़ हासिल करना चाहता है ना, तो फरमाया ये जाता है कि अगर कोई शख्स चाहता हो कि उसको उस वजीफे की बहुत ज़्यादा रूहानियत नसीब हो, नूरानियत नसीब हो, उसके फैज़ व बरक़ात से वो नवाजा जाए ना, तो ये फरमाया गया कि उस वजीफे को 1.25 लाख मरतबा एहतिमाम के साथ जो बंदा पढ़ लेता है ना, तो उस वजीफे की रूहानियत और उस वजीफे का फैज़ उस पर खुलना शुरू हो जाता है और फैज़ उस बंदे को मिलना शुरू हो जाता है। तो देखिए, मैं ये दुरूद पाक वैसे तो हम बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं और इसके फ़ज़ल व बरक़ात भी सुनते हैं, आज भी सुनेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन मेरा मशवरा ये है कि जो भी इस दुरूद पाक को पढ़ता है ना, एक मर्तबा ये सुनहरी मौका आपके हाथ आया है, एक मर्तबा इसको 1.25 लाख मर्तबा इस मुबारक महीने में पढ़ लें और बड़ी आसानी के साथ ये 1.25 लाख मर्तबा पढ़ा जा सकता है। मैं आपको सब कुछ इंशाअल्लाह डिटेल के साथ इस वीडियो में बताऊंगा। शैतान लाख सुस्ती दिलाए, तवज्जो के साथ इस वीडियो को देखिएगा। अल्लाह पाक ने चाहा तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। अब हम बात करते हैं इस दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के बेनिफिट्स की। देखिए, कई आशिकान रसूल, बेशुमार आशिकान रसूल को इस दुरूद पाक को कसरत से पढ़ने की बरकत से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई। हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते, हम शुमार ही नहीं कर सकते उन लोगों को कि जिन्होंने इस दुरूद पाक को पढ़ा और इसकी बरकत से नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़ियारत से नवाजे गए। हाँ, फ़र्क ये है कि वो एहतिमाम के साथ पढ़ा करते थे, वो कामिल तवज्जो और खुशो-खुज़ू के साथ आरज़ी के सारी और नबी पाक अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में डूब कर और तसव्वुर मदीना में डूब कर वो पढ़ा करते थे। लेकिन आज हम हैं कि गफलत के साथ और बेतवज्जुही के साथ और उस तरह पढ़ते ही नहीं है कि जिस तरह दुरूद पाक को पढ़ना चाहिए, और जिस तरह जो दुरूद पाक पढ़ता है वो बहुत ज़्यादा नवाजा जाता है। तो ये भी नियत करेंगे कि इंशाअल्लाह हम दुरूद पाक को जो 1.25 लाख हम मुकम्मल करेंगे, ये जो भी तादाद मैं बताऊंगा, जिस तादाद में आप पढ़ना चाहें, इसको तवज्जो के साथ और एहतिमाम के साथ पढ़ेंगे। तो इस दुरूद पाक का एक बड़ा फ़ायदा ये है कि जो इसको कसरत से पढ़ता है और नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़ियारत से नवाजा जाता है। फिर एक बड़ी बात ये है कि हर तरह की बड़ी से बड़ी परेशानियों और मुसीबत से निजात हासिल करने के लिए बड़ा ही मुजर्रब दुरूद पाक है और जायज़ हाजात के हुसूल के लिए बड़ा ही बाबरकत दुरूद पाक है। किताबें भरी पड़ी हैं ऐसे लोगों के वाक़यात के साथ कि जिन्होंने किसी भी जायज़ हाजत के हुसूल के लिए, तकमील के लिए इस दुरूद पाक को पढ़ा, तो अल्लाह पाक ने करम फरमाया और उनकी हाजात को पूरा फरमाया। देखिए, कोई भी आपकी हाजत है, आप औलाद चाहते हैं, इस मुबारक महीने में एक मरतबा 1.25 लाख इसको मुकम्मल कर लें। आप चाहते हैं कि किसी अच्छी जगह रिश्ता हो जाए, आप इस मुबारक महीने में इस दुरूद पाक को 1.25 लाख मरतबा पढ़ लें। आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपके रिज़्क में वुसअत अता फरमाए, इस मुबारक महीने में इस दुरूद पाक को पढ़ लें। अगर आप चाहते हैं कि किसी रूहानी, जिस्मानी, असराती, जिन्नाती बीमारियों से अगर आप शिफा चाहते हैं, यकीन मानें ऐसा अल्लाह पाक की रहमतों का नज़ूर होता है, इतनी अल्लाह पाक की रहमत बरसती है दुरूद पाक की कसरत करने की बरकत से कि बंदे को हर तरह की बीमारियों से निजात नसीब होती है। हिम्मत करके आप 1.25 मरतबा इस दुरूद पाक को इस मुबारक महीने में पढ़ लें। आप कर्ज में मुब्तला हैं, आप चाहते हैं कर्ज से निजात नसीब हो, इस मुबारक महीने में इस दुरूद पाक को पढ़ें। अलगर्ज आपकी कोई भी हाजत है जो पूरी नहीं हो रही और आप चाहते हैं कि वो हाजत पूरी हो जाए और साथ मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार भी नसीब हो जाए और हम पर अल्लाह पाक की बहुत ज़्यादा रहमतें बरसें और ये मुबारक महीना हमारा भी अल्लाह पाक के नेक बंदों की तरह उसकी इबादत करते करते गुजरे। यानी कि दुरूद पाक पढ़ना ये भी अल्लाह पाक की इबादत है और फिर ये वो बाबरकत ज़िक्र है, वो बाबरकत वजीफ़ा है कि जिसको अफ़ज़ल वजीफ़ा कहा गया है।
جس کی روحانیت، جس کی نورانیت، جس کے فیوز و برکات سب سے زیادہ ہیں، اور پھر جو اس کو کثرت سے پڑھتا ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت زیادہ توجہ اور قرب خاص بھی نصیب ہوتا ہے۔ اور پھر یہ جو درود پاک ہے نا، اس کی خاص بات یہ ہے کہ روئے زمین پر سب سے زیادہ پڑھا جانے والا درود پاک یہی درود پاک ہے، کہ مشرق و مغرب، شمال و جنوب، کہیں سے بھی کوئی بھی حضور کا امتی، کوئی غلام جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا نام نامی اسم گرامی سنتا ہے یا لیتا ہے، تو وہ ان الفاظ کے ساتھ درود پاک پڑھتا ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اور آپ حدیث مبارکہ کی کوئی بھی کتاب اٹھا کر دیکھ لیں، آپ بخاری شریف پڑھیں، آپ مسلم شریف پڑھیں، آپ ترمذی شریف پڑھیں، آپ سنن نسائی پڑھیں، آپ ابن ماجہ شریف پڑھیں، آپ کوئی بھی حدیث شریف کی کتاب اٹھا کر دیکھ لیں، جہاں بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا نام نامی اسم گرامی لکھا ہوگا نا، ساتھ ہی یہی مبارک اور بابرکت درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھا ہوگا۔ اور یہ وہ خاص درود پاک ہے کہ جو حدیث مبارکہ سے بھی ثابت ہے، اور وہ خاص درود پاک ہے کہ جو اس کو پڑھتا ہے، درود پاک پڑھنے کے تمام احکامات پر اس کا عمل ہو جاتا ہے، کیونکہ اس میں درود بھی ہے، اس میں سلام بھی ہے، اس میں حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی آل پر بھی درود بھیجا گیا ہے۔ تو سمجھیں کہ درود پاک پڑھنے کے جو حکم ہے، اس حکم پر بھی عمل ہو جاتا ہے، اور سب حاجات بھی پوری ہو جاتی ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بندہ اللہ پاک کی رحمتوں کا اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی توجہ اور قرب خاص کا حقدار بن جاتا ہے، نیک بن جاتا ہے، اللہ پاک کی رحمتیں اس پر برستی ہیں، اور اس کے بگڑے کام سنورنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس ریاضت میں خود بھی آپ نے شریک ہونا ہے، اپنے فیملی ممبرز کو، کسی کو آپ نے محروم نہیں رکھنا، اور کھل کر اس کی کمپین چلانی ہے اور دعوتیں دینی ہے۔ دیکھیں، آپ یہ درود پاک پڑھیں گے، لیکن اس سے بہتر بات یہ ہے، اگر آپ چاہتے ہیں نا آپ کو اس کا بہت زیادہ فیض نصیب ہو، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام بھی بہت زیادہ خوش ہونا، تو آپ نے یہ کام کرنا ہے، اپنے دوستوں کو، اپنے فیملی ممبرز کو، اپنے گھر والوں کو یہ ترغیب دینی ہے کہ بھئی آپ نے بھی اس مبارک مہینے میں اس درود پاک کو 1.25 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اچھا، کوئی 1.25 نہیں پڑھ سکتا تو کوئی بات نہیں ہے، آپ اس کی 11 تسبیح بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، آپ اس کو 4100 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ اس کو 7000 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اللہ تعالیٰ توفیق دے 12000 مرتبہ اس کو، بہت ساری پڑھنے والے ہیں، 20 25 ہزار پڑھ جاتے ہیں، تو 12000 مرتبہ روزانہ بھی آپ اس درود پاک کو اس مبارک مہینے میں پڑھ سکتے ہیں۔ بس یہ ہے کہ کوشش کرنی ہے کہ ہم نے 1.25 مرتبہ اس کو اس مبارک مہینے میں مکمل کر لینا ہے، اور پڑھنا بھی توجہ کے ساتھ بیٹھ کر ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک وقت میں برکت بھی عطا فرمائے گا، اور اس درود پاک کا فیض آپ کو انشاءاللہ نصیب ہو جائے گا، اور اتنا نوازے جائیں گے کہ جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اچھا ہاں، ایک اور کام آپ کر سکتے ہیں، وہ یہ کہ اس درود پاک کے ساتھ درود رحمت کا اضافہ کریں، یعنی کہ اس طرح پڑھیں، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بہت زبردست ہو جائے گا۔ ایک تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا نامی اسم گرامی آپ کو پڑھنے کا شرف حاصل ہو جائے گا۔ پھر اس درود پاک کی، درود رحمت کی فضیلت یہ ہے کہ جو اس کو پڑھتا ہے، ایک مرتبہ بھی پڑھے تو اس پر رحمتوں کے 70 دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ تو یہ بھی بہت ہی خاص اور بابرکت درود پاک ہے۔ بہتر ہے دونوں کو ملا کر پڑھیں، تو دونوں کی ایک قسم کی آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، اور 1.25 مکمل ہوگا، تو دونوں درود پاک کے صیغوں کا فیضان، فیض و برکات آپ پر انشاءاللہ الرحمن جاری ہو جائے گا۔ اب کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون اس ریاضت کو کرنے جا رہا ہے، اس عمل کو کرنے جا رہا ہے، اور انشاءاللہ لائیو سیشنز بھی ہوں گے، تربیت بھی ہوگی۔ بس یہ ہے کہ آپ نے یہ ذہن بنانا ہے کہ میں نے جو کچھ مرضی ہو اس مبارک مہینے میں اس ریاضت کو کرنا ہے۔ اور جب بھی آپ اس ویڈیو کو دیکھیں، ہو سکتا ہے کہ آپ اس مہینے کے مڈ میں یا اختتام میں آپ دیکھ رہے ہوں، یا ہو سکتا ہے کہ اس مبارک مہینے کے بعد آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہوں، تو بھی آپ اس کا 1.25 مکمل کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اس درود پاک کے فیض و برکات آپ کو نصیب ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اب ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔